भारत के एशिया कप की मेज़बानी से इनकार के बाद एक बड़ी डेवलपमेंट। इमरान, रियाज खान और सिद्दीक जान के ऊपर बड़ी पाबंदियों से मुतल्लिक एक अहम डेवलपमेंट और जावेद अख्तर के हवाले से एक अहम इंकशाफ इस वीलॉग का हिस्सा होंगे। सबसे पहले सबसे बड़ी खबर, भारत का एशिया कप की मेज़बानी से इनकार और उसके बाद अब जो भारतीय क्रिकेट बोर्ड है उसकी जानिब से ऐसी ख़बरों की तरदीद। पहले ख़ुद आज सुबह से ये ख़बर चल रही थी कि भारत एशिया कप की मेज़बानी से भाग गया है सिर्फ़ इस वजह से कि पाकिस्तान के साथ कशीदगी हो गई और इस कशीदा माहौल में भारत ने एक शुरली छोड़ी। आज सुबह के अखबार में एक ख़बर छपवाई जिसका ताल्लुक़ एशिया कप की मेज़बानी से माजरत था, लेकिन इस ख़बर से उसको क्यों हटना पड़ा, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी उसको बहुत ज़्यादा बैकलैश का फेस करना पड़ना था। दुनिया ने भी लानतें भेजनी थी, अपने प्लेयर्स ने भी जो है जूते मारने थे इस हरकत से। लिहाजा ख़बर सामने आती है कि भारतीय बोर्ड ने एशिया कप से दस्तबरदार होने की ख़बरों की खुद ही तरदीद कर दी। और जो भारत क्रिकेट बोर्ड के सेक्रेटरी हैं उन्होंने कहा कि भारतीय बोर्ड ने एशिया क्रिकेट काउंसिल के इवेंट से मुतल्लिक फ़िलहाल कोई ऐसा फ़ैसला नहीं किया और ना ही इस हवाले से कोई बातचीत इस वक्त तक हुई है। उनका मज़ीद कहना था कि इस वक्त उनकी जो तवज्जो है वो IPL और इंग्लैंड के ख़िलाफ़ सीरीज़ पर इस वक्त मरकूज़ है और वो इस वक्त ध्यान देना चाहते हैं उसी चीज़ के ऊपर। वाज़ेह है कि भारतीय अखबार ने नाम के बगैर एक भारतीय ऑफिशियल के हवाले से रिपोर्ट किया था, एशिया कप रवां साल सितंबर में भारत में शेड्यूल है जिसकी मेज़बानी भारत ने करनी है। और ये इसने ख़बर चलवाई इंडिया ने ख़ुद और अब जो है ख़ुद ही उसकी तरदीद कर दी। अब देखते हैं कि नेक्स्ट आगे भारत क्या करता है। जावेद अख्तर जिनका ताल्लुक़ अदब से है और अदब से ही होना चाहिए था, लेकिन जावेद अख्तर ने मुनासिब ये नहीं समझा, मुनासिब समझा कि वो पाकिस्तान और भारत के बीच जो कशीदगी चल रही है उसमें वो भी छलांग मारें। और इस तरह के बयानात की सीरीज़ है। जावेद अख्तर इससे पहले भी पाकिस्तान मुखालिफ बयानात देने के हवाले से बड़े मारूफ़ हैं, मकबूल हैं, जूतियाँ भी खाते हैं। ये हरकतें वो इस वजह से करते हैं कि उन्हें शायद भारत में इस चीज़ से मकबूलियत मिल जाए क्योंकि वो मुसलमान हैं और वो समझते हैं कि इंडिया में उन्हें स्पेस मिल जाएगी, ऐसे बयानात देकर वाह वाह हो जाएगी उनकी। तो ये शायद उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल है। चाहे आप ऐसे 100 बयानात क्यों ना दे लें, आप देख लें अदनान समी की इस वक्त भारत के अंदर क्या इज़्ज़त है। वो आज भी आप जितना मर्ज़ी यकीन दिलवा दें इन लोगों को, आप इंडिया के अंदर इस वक्त जो हिंदुत्व राज है और वो इस वक्त जो RSS की हुकूमत है या वो जो एक माइंडसेट है जिसमें जो दो कौमी नज़रिया, आप जानते हैं शायद इस चीज़ की हकीकत को और बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं आप भारत में रहते हुए। हम तो शुक्र अदा करते हैं पाकिस्तान में रह के कि शुक्र है कि हम पाकिस्तानी हैं। अगर भारत में होते तो क्या हशर होता, क्या हालात हो रहा होता, वो आज इंडिया के अंदर रहने वाले इनसिक्योर मुसलमान बहुत बेहतर जानते हैं कि उनके हालात जो हैं वो क्या हैं। तो आप भी उन्हीं में से एक इनसिक्योर मुसलमान हैं जावेद अख्तर साहब। आपने ऐसे बयान देते हैं कि पाकिस्तान और जहन्नुम दोनों में से अगर मुझे किसी को चूज़ करना पड़ा तो वो जहन्नुम में जाना पसंद करेंगे। तो जावेद अख्तर साहब, आई वुड से जस्ट गो टू हेल। आपका वही जो है मस्कन होना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान वो मुल्क जिसने आपको इतनी इज़्ज़त दी, इतना एहतराम किया, आपका इतनी मोहब्बत दी आपको। जब आप पाकिस्तान आए, आप कई बार पाकिस्तान आ चुके हैं, लेकिन मुझे आपका आखिरी विज़िट याद है जब आप फैज़ मेले पर इस्लामाबाद लाहौर तशरीफ़ लाए और मैं उस हॉल में मौजूद था। जावेद अख्तर साहब, जिस वक्त आप स्टेज पर आए तो अवाम ने आपका तालियों की गूंज में किस तरह इस्तकबाल किया और जिस तरह आपने पाकिस्तान पे भी तनकीद की स्टेज पे खड़े होकर, मुझे याद है। लेकिन फिर भी आपको पाकिस्तान की आवाम ने कुछ नहीं कहा, बल्कि आपको उस पर भी सलाम किया। आपने शायरी सुनाई, उस पर आवाम ने आपको दाद दी जो बनती थी, जो आपका काम है।
تو اتنی محبت سمیٹنے کے بعد، اتنا احترام سمیٹنے کے بعد کسی قوم کو اگر آپ جہنم سے تشبیہ دیں گے تو میں آپ کے انٹلیکچول لیول پہ کوشچن ریز کرتا ہوں کہ یہ ہے انٹیلیجنشیا، یہ ہے انٹلیکچول لیول. ایک جو اپنے آپ کو لبرل کہنے والا شخص، اپنے آپ کو آزاد کہلانے والا شخص، اور کافی حد تک جاوید اختر کے جو میں اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے عقائد کیا ہیں یا کیا نہیں ہیں، ہر انسان کا ایک انفرادی معاملہ ہے، لیکن جاوید اختر صاحب کافی حد تک جو ہیں وہ لبرل ہیں اس حوالے سے کہ وہ ہیومن رائٹس پہ بات کرتے ہیں، وہ مائنورٹیز پہ بات کرتے ہیں، وہ ہمیشہ لیکن پاکستان سے کیسا بغض، پاکستان جہاں انہیں اتنی محبت ملی، اتنا احترام ملا. تو جاوید اختر صاحب بہتر یہی ہوتا کہ آپ ایسے بیانات سے گریز کرتے ہیں، جو آپ کا کام ہے بیسیکلی وہی کرتے ہیں. یہ ادب نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں. شاید یہ آپ کا ایک جملہ یا دو جملے، ایک دو بیانات آپ کو کچھ عرصہ تو بچائے رکھیں، لیکن یاد رکھیے گا آپ جب تک بھارت میں ہیں آپ تب تک سے انسیکیور ہیں. آپ اپنی سیکیورٹی کے لیے چاہے ایسے 100 بیانات ہی کیوں نہ دے لیں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ انڈیا میں رہتے ہوئے اس ہندوتوا راج میں، RSS کے راج میں، مودی جی کے راج میں آپ محفوظ شہری ہیں. یہ گارنٹی ہے. تو نیکسٹ بھی جب بھی پاکستان بھارت نے تو لڑتے ہی رہنا ہے، پھر بیٹھ جانا ہے آرام سے، اور دوبارہ ہم آپ کو انوائٹ کریں گے. اگر آپ آئے تو آپ کو اسی طرح احترام کریں گے، محبت دیں گے. تو پاکستان تو یہ ایسا ہے، کھلے دل کے لوگ ہیں. آپ جو ہے دیکھتے ہیں کہ اب میں حیران ہوں کہ میں اس کے اوپر اور کیا کومنٹ کروں. جاوید اختر صاحب سلام ہے آپ کو. آخر میں جو اہم خبر ہے وہ ہے عمران ریاض خان، صدیق جان، وقار ملک، صابر شاکر صاحب اور اس طرح کے ڈاکٹر شہباز گل، اس طرح کے دیگر یوٹیوب چینلز ہیں، ان کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے حکومت پاکستان کی جانب سے. یہ وہی حرکت ہے خواتین و حضرات جو آج سے کچھ وقت پہلے جب بھارت اور پاکستان کے بیچ باقاعدہ جنگ شروع ہو چکی تھی تو بھارت نے پاکستانی یوٹیوب چینلز اور ٹویٹر اکاؤنٹس کے اوپر پابندی لگا دی، جس کے اوپر پاکستانی حکومت تنقید کر رہی تھی کہ یہ دیکھیں جی ڈر گئے، تنقید نہیں سننا چاہتے. تو آج کیا ہو رہا ہے؟ آج پاکستان نے کچھ بہت بڑے یوٹیوب چینلز جن کی لاکھوں میں ویورشپ ہے اور لاکھوں میں سبسکرائبرز ہیں، ان کو پاکستان میں بند کر دیا کیونکہ اب پاکستان کو وہ تنقید نہیں پسند آ رہی. تو آپ کہ یہ ڈبل سٹینڈرڈز کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں؟ تو میں بس اس پر اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ ایک تو پاکستان کی اس حرکت سے ان یوٹیوبرز جن کے اوپر بین لگا دیا گیا ہے، ان کی نہ ویورشپ پہ، نہ مقبولیت پہ، نہ سبسکرائبرز پہ کوئی کمی آئے گی، بلکہ اس چیز سے یہ ثابت ہوا کہ ان کے اوپینین سے حکومت پاکستان، ریاست پاکستان جو کہ اس وقت سسٹم پاکستان ہے، اس کو فرق پڑتا ہے اور اچھا بھلا فرق پڑتا ہے. تو اس فرق پڑنے پر ایسا ری ایکشن آنا تو نیچرل ہے. اس پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں ان یوٹیوبرز کو جن پر پابندی لگی، کیونکہ آپ کی آواز اس پابندی کے بعد ایمپلیفائی ہوگی. اس کا ایک سائنٹیفک ریزن ہے، وہ یہ کہ عوام بدلے میں آ کر اب اس چیز کو اپنا فرض سمجھیں گے کہ آپ کے اس وی لاگ کو VPN لگا کر سنیں اور آپ کے اس پیغام کو عوام تک پہنچائیں. یہ اپنا فرض سمجھ کے کریں گے. تو اس سے تو آپ کی ویورشپ کم نہیں ہونے لگی، نہ آپ کے ڈالرز کم ہوں گے، نہ آپ کے سبسکرائبرز کم ہوں گے، نہ آپ کے بیانیے میں کوئی فرق پڑے گا. ہاں فرق جس کو پڑا ہے وہ تو سمجھ آ گئی ہے کس کو پڑا ہے. اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.